अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सोशल प्रॉस्पेक्ट से आपका मेज़बान वसीम कुरैशी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज का सवाल है कि सर बच्चे गालियाँ क्यों देते हैं और हम बच्चों को गालियाँ देने से कैसे रोक सकते हैं। तो जी बात ये है, बच्चा गाली नहीं देता, बच्चे गालियाँ नहीं देते, गाली तो आप देते हैं। बच्चा तो आपका दोहराया जाने वाला जो जुमला है सिर्फ उसे बोलता है, उसे सीख कर बोलता है। एक बच्चा सीखने की उम्र में होता है। जब वो सीखने की उम्र में होता है तो वो अपने वालिदैन, अपने बहन भाई, अपने इर्द गिर्द बोले जाने वाले एक एक लफ्ज को पिक करता है। एक लर्नर की हैसियत से, एक सीखने वाले की हैसियत से वो उस लफ्ज को सीखता है, फिर वो जुमले सीखता है। तो जो कुछ आप बोलते हैं वही बच्चा सीख लेता है और वो उसी को दोहराता है ये समझकर कि ये एक जुमला है, ये एक लफ्ज है। तो बच्चे की नजर में वो गाली नहीं होती, बच्चे की नजर में वो एक जुमला होता है, वो एक लफ्ज होता है जो उसने इर्द गिर्द किसी से सुना है। वो आप भी हो सकते हैं, क्योंकि आजकल वालिदैन कौन सा गालियां देने से पीछे हैं। आप अपनी बीवी को गाली दे रहे हैं, उस पर हाथ उठा रहे हैं, तो आप क्या कर रहे हैं, बच्चे को सिखा रहे हैं। आप बड़े भाई हैं, छोटे भाई को गाली दे रहे हैं, तो आप बच्चे को गाली देना सिखा रहे हैं। बेसिकली आप वो लफ्ज सिखा रहे हैं, वो जुमला सिखा रहे हैं आप, और बच्चा सीख रहा है। उसे अभी तक नहीं पता होता कि ये गाली है, उसे तो बहुत आगे जाके, बहुत बाद में जाके पता लगता है कि गाली कहते किसे हैं। तो पहले अपने आप की दुरुस्ती कर लें कि बच्चा गालियां नहीं देता। सवाल ये पूछें कि सर हम गालियां देने से कैसे बच सकते हैं। ये सवाल तो बनता है। बच्चा गालियां क्यों देता है, ये सवाल ही गलत है मेरी नजर में, क्योंकि बच्चे को गाली का पता तक नहीं होता। उसके लिए सिर्फ एक जुमला है, उसके लिए सिर्फ एक लफ्ज है। आप इसे गाली कहते हैं, आपके लिए गाली है, क्योंकि आपको पता है आपने जो जुमला बोला है वो दर हकीकत जुमला नहीं है, वो घटिया अल्फाज पर मुश्तमिल एक सेंटेंस है जिसे आप गाली का नाम देते हैं। अपने आप को दुरुस्त करें, अपने अल्फाज के चुनाव दुरुस्त करने की जरूरत है आपको अपने जुमलों पर गौर करने की जरूरत है, आपको अपने रवैयों पर गौर करने की जरूरत है, आपको अपने लहजों पर ध्यान देने की जरूरत है। ये बच्चे खुद ब खुद ठीक हो जाएंगे। अब दूसरी बात आती है कि बच्चे को गाली देने से कैसे रोका जाए। देखें जी, सबसे पहले तो आप अपने आप को गाली देने से रोकें कि आप आज से ही ये बात तय कर लें कि आपने गाली नहीं देनी। जब आप गाली ना देने की बात करेंगे, इसके लिए कोशिश करेंगे, और जब आप खुद गाली देना छोड़ देंगे तो यकीनन आपके जो बच्चे हैं वो भी गाली देना छोड़ देंगे। जब आपके घर के माहौल में गाली नहीं दी जाएगी, जब आपके घर के माहौल में शिद्दत पसंदी नहीं होती, तो फिर बच्चा शिद्दत पसंद नहीं बनता। जिस तरह का एनवायरनमेंट एक बच्चे को मिलता है, वो बीइंग अ लर्नर, एक लर्नर की हैसियत से उसे जो चीज सीखने को मिलती है वो सीख लेता है, वो उसी आदत को अडॉप्ट करता है, वो उन्हीं क्वालिटीज, उन्हीं खूबियों को अडॉप्ट करता है। यही वजह है तो है कि कहते हैं कि एक बच्चा जो है वो बेसिकली उसकी तरबियत में उसके वालिदैन की तरबियत नजर आती है। एक बच्चे की आदत में उसके वालिदैन की आदत का अक्स दिखाई देता है। एक बच्चे के अंदाज में, गुफ्तगू के आदाब में, अदबो एहतराम में, बच्चे के बात करने के तौर तरीके में, बच्चे के पहनने का, बैठने का तरीका, उठने का तरीका, किसी से बात करने का तरीका, हर चीज में बच्चा झलक देता है माँ की, बाप की, दादा की, दादी की, फूफो की, बड़े भाई की, बड़ी बहन की। बच्चा तो इनकी खूबियों का और इनकी आदत का एक मजमुआ होता है जिसे हम बच्चा कहते हैं। तो बच्चे से पहले आपको अपना फैमिली एनवायरनमेंट दुरुस्त करने की जरूरत है। बच्चा खुद ब खुद दुरुस्त हो जाएगा। अब आप बच्चे को गाली से रोकना चाहते हैं, सिंपल सा सोल्यूशन है, गाली पे रिएक्ट कभी ना करें। अगर आप चाहते हैं कि बच्चा गाली ना दे तो बच्चे की गाली देने पर कभी रिएक्ट नहीं करना। ये बात अपने पल्लू से बांध लें। हम क्या करते हैं, रिएक्ट कर देते हैं। बच्चा देखता है इस जुमले पर, मेरे इस लफ्ज पर मामा ने, बाबा ने, बड़े भाई ने रिएक्ट किया है, रद्द अमल दिया है, गुस्सा हुआ है, गुस्से का इजहार किया गया है। अब उसे ये समझ आ जाती है कि ये जुमला गलत है, इसमें कोई ना कोई गड़बड़ है। अब क्या होगा, देखें जिस तरह आप फ्रस्ट्रेटेड होते हैं, बच्चा भी तो फ्रस्ट्रेटेड होता है। अब नेक्स्ट टाइम बच्चा जब कभी फ्रस्ट्रेटेड होगा तो वो अपनी फ्रस्ट्रेशन निकालने के लिए उसी जुमले का इस्तेमाल करेगा जिसे आप गाली कहते हैं।
کیونکہ فرسٹریشن تو نکالنی ہے، اور فرسٹریشن ہمیشہ انسان کی تب نکلتی ہے جب وہ سامنے والے کو ٹیز کرتا ہے. اب وہ بچہ ہو، بوڑھا ہو، عورت ہو، مرد ہو، کوئی بھی ہو، کوئی بھی اپنی فرسٹریشن نکالنا چاہتا ہے تو وہ دوسرے کو ٹیز کرتا ہے، اسے تکلیف دیتا ہے، اور اس کے بعد ہی اس کی فرسٹریشن نکلتی ہے، پھر ہی وہ اپنے آپ کو ریلیکس فیل کرتا ہے. تو سب سے پہلی عادت، آپ نے بچے کے گالی دینے پر ریئیکٹ نہیں کرنا، رد عمل نہیں دینا، آپ نے بچے کی توجہ کا مرکز بدل دینا ہے. فار ایگزامپل، اگر بچے نے کہا ہے کتا، آپ ریئیکٹ نہ کریں. گالی دے رہے ہو، اینیمل نیم ہے، جانور کا نام ہے. آپ کہ ہاں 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 بیٹا کتا ہوتا ہے. آپ کی کتاب دکھا دیں اسے، یہ دیکھیں بیٹا ڈاگی، اسے کتا کہتے ہیں. آپ یوٹیوب پہ سرچ کر کے ڈاگز کی ویڈیوز نکالیں، ہاں بیٹا یہ دیکھو، اسے کہتے ہیں. یہ دیکھو یہ اتنی ٹائپس کے ہوتے ہیں، یہ دیکھو یہ امریکن ہے، یہ فلانا ہے، یہ فلانا ہے. توجہ کا مرکز بدل دیں. اس طرح بچے کا مائنڈ ہی ہٹ جاتا ہے وہاں سے. بچے کو تو اچھا یہ تو ریئیکٹ ہی نہیں کیا، اس کا مطلب میں تو ایسے ہی سمجھ رہا تھا اس جملے کو، کام کا جملہ اپنی فرسٹریشن نکالنے کے لیے، جبکہ یہ تو ایک جانور کا نام ہے، اینیمل نیم ہے، ایک سمپل ایک سادہ سے جانور کا نام ہے، اس سے بڑھ کے کچھ نہیں ہے. آپ اس کو کیوں ریئیکٹ کر کے یہ بتاتے ہیں کہ یہ گالی ہے؟ آپ نے توجہ کا مرکز بدلنا ہے، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ سب سے پہلے آپ ریئیکٹ نہ کریں. دوسرے نمبر پہ بچے کا آپ توجہ کا جو مرکز ہے وہ بدل دیں، اس کی جو مائنڈ ہے اس کو ڈائیورٹ کر دیں. یہ حل ہے کہ آپ بچے کو گالی دینے سے روک سکتے ہیں. میں یہاں آپ کو اپنے ہی گھر سے ایک ایگزامپل بتا دیتا ہوں. بھتیجا ہے چھوٹا، اس نے گالی دی تو بڑے بھائی نے ریئیکٹ کر دیا، بدتمیز نہ ہو تو گالی دے رہا ہے. میں نے کہا یار کول ڈاؤن، ریئیکٹ نہ کرو، کیا ہو گیا ہے، کیوں کہہ رہے ہو اسے کہ یہ گالی ہے؟ اسے تو نہیں پتا یہ گالی ہے. اور اس نے کہاں سے سیکھی ہے؟ میں نے کہا آپ ہم گھر میں دی جاتی ہوں گی تو یہ سیکھ رہا ہے. بچے کو تو نہیں پتا، بچہ کہیں اور سے تو نہیں سیکھ کے آ رہا. تو میرے بھائی مجھے کہنے لگے، بڑے بھائی، کہ یار تیرے اپنے فلسفے ہوتے ہیں، تیری باتیں عجیب ہوتی ہیں. میں نے کہا اچھا ٹھہرو، میں ابھی آپ کو دکھا دیتا ہوں، کچھ دیر ویٹ کرو. کچھ دیر ویٹ کیا، اس نے دوبارہ، مجھے پتا تھا کہ خاموشی تھی، اب اس نے پھر فرسٹریٹڈ ہوا بیٹھا تھا، اس نے پھر یہی ورڈ دہرایا. اس نے کہا کتا. میں نے ایک دم سے کہا کدھر ہے کدھر ہے کدھر ہے؟ تو انہوں نے مجھے ایسے دیکھنے لگ گیا کہ چاچو کیا کر رہے ہیں. چاچو نے تو کوئی ریئیکٹ ہی نہیں کیا. میں نے کہا کدھر ہے کدھر ہے کدھر ہے کتا؟ تو وہ مجھے کہتا چاچو باہر گلی میں بھاؤ ہے، بھاؤ ہے، بڑے والا بھاؤ ہے. میں نے کہا او ہاں گلی میں تو ہے. بس نہ اسے یہ فیل ہوا کہ اس نے گالی دی ہے، کیونکہ میں نے اسے فیل نہیں ہونے دیا کہ اس نے گالی دی ہے. میں نے اس سے توجہ کا مرکز بدلتے ہوئے یہ پوچھا کہ یار کدھر ہے. تو اس طریقے سے آپ اپنے یہ جو بچوں کی عادات ہیں گالی دینے کی، اس کو ختم کر سکتے ہیں، اس کو درست کر سکتے ہیں. پھر اگین کہہ رہا ہوں، گالی آپ دیتے ہیں، بچہ گالی نہیں دیتا. بچہ آپ کا ہی جملہ پکڑتا ہے، آپ کا ہی بولا ہوا لفظ پکڑتا ہے اور اسے دہراتا ہے. خوش رہیں، سلامت رہیں، آسانیاں بانٹتے رہیں. آسانیاں تقسیم کریں گے تو آسانیاں ہی پلٹ کر واپس ملیں گی. آپ اگر کسی کی راہ میں پتھر بچھانے کی، پتھر رکھنے کی کوشش کریں گے تو وہ پتھر دراصل خود آپ کو زخمی کرے گا، کسی دوسرے کا کچھ نہیں جائے گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان وسیم قریشی کو اجازت دیجیے. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.